आए इश्क को समझे, इश्क क्या है। वो इश्क जिसको अभी हमने उसकी पहली सीढ़ी को भी नहीं छुआ है। इश्क क्या है और हम कहाँ हैं इश्क की मंजिल में, इसको थोड़ा सा समझते हैं एक वाक़ये से कि तकरीबन 1 सदी पुराना ये वाक़या, 90 से 100 साल तकरीबन गुजर चुके इस वाक़ये। किसी गांव में, किसी खेड़े गांव में एक देहाती ने किसी बुजुर्ग से जाकर के पूछा, बुजुर्ग ये इश्क क्या होता है कि इस इश्क में लोग गुम हो जाते हैं, लोग दीवाने हो जाते हैं, चाहे इश्क खुदा हो चाहे इश्क मजाजी हो, लोग अपने आप को भुला देते हैं, अपनी जात को फरामोश कर देते हैं, अपने जिस्म पर और अपनी जिंदगी पर हर रंग उसी के रंग का चढ़ा लेते हैं। ये आखिर इश्क होता क्या है। अब वो जो सवाल करने वाला था, वो जो साइल था, वो देहाती था, वो अनपढ़ था, जाहिल था, गवार था। अब उसे किताब की ज़बान में तो समझाया न जा सकता था, उसे बुजुर्ग ने मिसाल से समझाया। क्या इंसान सुनो, तुम्हें एहसास कराता हूं कि इश्क क्या है। कहा तुम्हारे घर के पास कहीं एक जानवर बैल मौजूद है। कहा हाँ मौजूद है, घर के पास ही है। कहा कि अच्छा वो जो बैल है, अब तुम्हें काम ये करना है कि आज से रोजाना 10 दिनों तक 1 घंटे तक तुम्हें उस बैल के सामने जाकर के बैठना है और उससे सिर्फ टिकटिकी बांध कर देखे चले जाना है, देखे चले जाना है और कुछ नहीं करना। 10 दिनों तक तुम्हारा होमवर्क ये दिया जाता है कि उस बैल को तकते चले जाए और उसके बाद मेरे पास आओ, देन वी विल डिस्कस अबाउट रिजल्ट्स। अब 10 दिन गुजर गए। 10 दिन के बाद वो शख्स आया, हजरत मैंने होमवर्क कर लिया। कहा क्या हुआ बताओ। कहा हाँ मैं 10 दिनों तक गया, मैंने 10 दिनों तक बैल को देखा। क्या उसके बारे में क्या जाना। कहा वो इतना बड़ा जानवर होता है, उसकी एक दुम होती है, 4 पैर होते हैं, पेट इतना बड़ा होता है, सींग होते हैं, जबान ऐसी है, दांत ऐसे हैं, नाक ऐसी है, सारा दुनिया डिस्क्राइब कर दिया। हजरत ने कहा कि मेरे दोस्त अभी इश्क अधूरा है, सिर्फ बातें करने से इश्क नहीं होता, सिर्फ जबान पर हुलियां बयान करने से इश्क नहीं होता। जाओ और मेहनत करो, अभी सेम चीज रिपीट करके आओ 10 दिन तक। अब 10 दिन तक वो और गया। 10 दिन रोजाना 1 घंटा लगा रहा है। क्या कर रहा है, सिर्फ बैठ करके बैल को तक रहा, सिर्फ उसे देख रहा और कुछ भी नहीं। अगले 10 दिन जब गुजर गए, फिर आया हजरत के पास। हजरत ने पूछा क्या बना। कहा हजरत हाँ बात आगे बढ़ गई, मामला आगे बढ़ गया। जब उसके खुलिये से बात यहाँ तक बढ़ी कि मुझे उसका एहसास होने लगा है, मुझे उसके दर्द का एहसास होता है, मुझे उसकी तकलीफ का एहसास होता है। मैं जानने लगा हूँ कि उसे भूख कब लगती है, उसे प्यास कब लगती है, उसके सोने का वक्त क्या है, उसके जागने का वक्त क्या है, उसे चारा कब चाहिए, उसे पानी कब चाहिए, उसे तकलीफ कब है। फील करने लगा उसे। मगर हजरत ने कहा अभी भी इश्क अधूरा है, जाओ फिर से 10 दिन लगा करके आओ। अब जब अगले 10 दिन लगाए, अगले 10 दिनों में यही काम, 1 घंटे तक रोजाना बैठ करके बैल को तक रहा। जब 10 दिन के बाद दोबारा ये शख्स आया, हजरत ने पूछा क्या बना दोस्त, बात कुछ आगे बढ़ी, इश्क की मंजिल में कुछ और आगे पहुंचे। कहा कि हाँ हजरत इतना आगे बढ़ गया हूँ कि अब मुझे दुनिया में कोई और नजर नहीं आता। बस ऐसा लगता है कि इस पूरी कायनात में, इस पूरी दुनिया में या तो मैं हूँ या एक मेरा बैल है। बस मैं जहाँ देखूँ मुझे वही नजर आता है, हर शय में वो दिखता है, हर शय में वो नजर आता है, उसके सिवा कुछ भी नजर नहीं आता। कहाँ इश्क की मंजिलें तय कर रहा है। मगर हजरत फिर भी कहते हैं बेटा अभी भी इश्क नामुकम्मल है, अभी भी इश्क पूरा नहीं हुआ। 10 दिन और लगा करके आओ और 10 दिन होमवर्क करके आओ। जब वो अगले 10 दिन जो है यही काम करता है, बैल को तकता है 1 घंटे तक, और जब 10वां दिन आता है, जब रिजल्ट का दिन आता है, जब मुलाकात का दिन आता है, तो वक्त मुकर्ररा पर हजरत ने देखा कि वो शख्स दरवाजे पर खड़ा हुआ है। आपने देखा दरवाजे पर खड़ा हुआ है, हमेशा तो अंदर आ जाया करता था,
رہا ہے. آپ نے آواز دی کہ اے نوجوان, اے میرے دوست, اے میرے بیٹے, اندر کیوں نہیں آتے, آ جاؤ, اندر آ جاؤ. لیکن وہ شخص کوئی جواب نہیں دے رہا ہے, بالکل خاموش, الخاموش من الجب, کوئی جواب دینے کو تیار نہیں. جب کئی مرتبہ جو ہے آپ نے آواز دی کہ بیٹا کیا ہوا, اندر کیوں نہیں آتے, آؤ اندر, میں انتظار کر رہا ہوں, تو بڑی دیر کے بعد بہت دھیرے سے آواز نکالی اور کیا کہا اس نے, اسی جملے میں سارا جو ہے معاملہ پوشیدہ ہے. اس نے کہا کہ میں حضرت اندر کیسے آؤں, میرے سینگ دروازے کی چوکھٹ میں لگ رہے ہیں. سمجھے بات کو؟ یعنی وہ اپنے آپ کو بیل تصور کرنے لگا تھا. عشق کا عالم یہ تھا. یعنی عشق کیا ہوا کہ محبوب نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں آخری دفعہ دوزخ کی طرف جاؤں گا اپنے امتیوں کو نکالنے کے لیے جو اللہ میرے لیے تعداد مقرر کرے گا, اس کے بعد مجھے دروغہ دوزخ مالک علیہ السلام کہیں گے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام اب آپ کا کوئی امتی دوزخ میں نہیں ہے سوائے اس شخص کے کہ جس کو قرآن نے جنت میں جانے سے روکا ہے, اور وہ کبھی بھی جنت میں نہیں جائے گا, اس کو آپ بھی جنت میں نہیں لے کے جا سکتے. قرآن نے کس کو جنت میں جانے سے روک لیا ہے؟ قرآن سے ہی پوچھ لیتے ہیں. ہمارے بچوں سے آج پوچھا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. بے شک جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے اس پہ اللہ نے جنت حرام کر دی ہے, اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہاں اس کا کوئی مددگار نہیں ہے. حتیٰ کہ بخاری و مسلم کی حدیث ہے اللہ نے ہر نبی کو ایک دعا دی جو اس نے اس دنیا میں کر لی, اور میں نے اپنی دعا اپنی امت کے لیے سنبھال کے رکھی ہے. میری اس دعا سے میری ہر امتی کو نفع پہنچے گا قیامت والے دن اس دعائے شفاعت سے, سوائے اس شخص کے. تو یہ جو ہے وقت کا بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھیں. آج حالات کہاں سے کہاں پہنچ گئے کہ آپ نہیں دیکھ رہے ہیں. مسجدیں ہماری خطرے میں, درگاہیں ہماری خطرے میں, مدارس ہمارے خطرے میں, دین ہمارا خطرے میں, اسلام ہمارا خطرے میں. لیکن آج کس کو پڑی ہوئی ہے؟ کیا کسی کو پرواہ ہے؟ کیا کوئی اس پر بات کرتا ہے؟ کسی کو کچھ نہیں پڑی ہوئی. مسلمان چادر تان کر سو رہا ہے. بابری مسجد گئی, نو ایشو. طلاق ثلاثہ بل پاس ہوا, کوئی پرواہ نہیں. قرآن سے آیتیں خارج کرنے کی بات کی جاتی ہے, کوئی پرواہ نہیں. پردے پر حجاب پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں, کوئی پرواہ نہیں. ہم اپنی دنیا میں مگن ہیں, ہمیں اپنی دنیا سے فرصت نہیں. کون سی دنیا, کیسی دنیا؟ ترکی کا حال, شام کا حال دیکھ رہے ہیں. اللہ رب العزت کب ہم پر کیا آفت, کیا آزمائش اور کیا چیز نازل فرما دے. اور جس دنیا کی خاطر ہم اللہ کو بھولے بیٹھے ہیں, جس دنیا کی خاطر ہم رسول اللہ کو بھولے بیٹھے ہیں, کب یہ دنیا ختم ہو جائے گی, کب ہم آنکھ بند کر کے سوئے ہوئے دوبارہ سے اٹھ نہ پائیں گے, ہم نہیں جانتے. اس لیے جو وقت ہے اسے غنیمت جانیں, جو وقت ملا ہے اسے غنیمت جانیں.